बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में मैंने जैसा कि आपको पिछले व्लॉग में बताया कि फ्रॉड के अलावा कोई काम नहीं हो रहा। अब एक और जालसाजी हुई है। ये जालसाजी पहले भी हुई थी, पहले भाई ने की थी। अब ये सरकारी मुलाजम है, बेशक 2 नंबरी धांधली के जरिए ये भर्ती हुए वेटरनरी काउंसिल में। जरक खान साहब ग्रेड 17 के यहाँ मुलाजम भर्ती हुए। इनके मुलाजमत के हवाले से बेशुमार सवालात हैं, उस पर भी कानूनी जंग जारी है। लेकिन मौसूफ एक ऐसी गाड़ी में सवार थे गुज़िश्ता रोज़ कि जिसका बारे में बताया गया कि उसके ऊपर सरकारी नंबर प्लेट के साथ साथ जो है और रिवॉल्विंग लाइट भी लगी हुई थी। अब सरकार, आप कह रहे होंगे कि ये सरकारी मुलाजिम है, सरकारी मुलाजिम तो ये गाड़ी रख सकता है। लेकिन थाना रमना की FIR नंबर 927/25 जो है वो ये कह रही है कि जब गाड़ी को चेक किया गया तो गाड़ी जो है ना तो इनकी मलकियत थी और उसके ऊपर इन्होंने गैर कानूनी तौर पर रिवॉल्विंग लाइट लगाई हुई थी और इनको पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल के दफ्तर से गिरफ्तार किया गया। लेकिन FIR मैंने आपको बताया कि जितना झूठ FIR में लिखा जाता है, मेरा ख्याल है कि किसी और किताब में या किसी और कागज पे नहीं लिखा जाता। पूरे पाकिस्तान के जितने थाने वहां पे कत्ल की वारदात हो, डकैती की वारदात हो या CCD की स्क्रिप्टेड मामला हो, पुलिस मुकाबला हो, जो FIR लिखी जाती है वो सारी झूठ होती है। वकुआ उस तरीके से नहीं होता। वकुआ ये हुआ है कि जरक खान जो है इसके पास ये इख्तियार नहीं था कि रिवॉल्विंग लाइट लगाए, लेकिन चेक किया गया तो ना तो गाड़ी जो है वो पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल की थी, ना इसकी मलकियत थी और इसको ये इख्तियार भी नहीं था। फिर इनको थाने रमना वो गाड़ी शिफ्ट की गई और पर्चा दर्ज होने के बाद, सारी तस्दीकात होने के बाद फिर इनको इनके दफ्तर से गिरफ्तार किया गया। लेकिन आप ये देखें कि हमारा कानून कितना आसान भी है, बेरहम भी है। बेरहम जो है वो आम आदमी के लिए, इनके लिए बिल्कुल आसान है। ये दूसरी वारदात है कि पहले इनका भाई पकड़ा गया था इसी तरह, गाड़ी के ऊपर रिवॉल्विंग लाइट लगाई हुई थी और उसने डिप्टी चेयरमैन का रूप धारा हुआ था। अब इसमें पुलिस ने एक तो ये छुपाया कि इसने किसका रूप धारा हुआ था। इसने जज का रूप धारा हुआ था, चेयरमैन नैब का रूप धारा हुआ था, किसी जनरल का रूप धारा हुआ था, लेकिन काम जो भी था गैर कानूनी था। जब इनको थाने गिरफ्तार करके ले जाया गया तो रात के वक्त इनको शख्सी जमानत पे छोड़ दिया गया। 420 का ये मुकदमा था। क्या पुलिस आम आदमी के साथ ये सलूक करती है? आम आदमी के साथ, गरीब आदमी के साथ तो ये जुल्म भी होता है कि उसके खिलाफ FIR भी नहीं होती और थाने वाले उसकी छितरौल भी करते हैं और बाज़ औक़ात तो थाने में तशद्दुद से लोग मारे ही जाते हैं। लेकिन जरक खान चूंकि उसके पास पैसा भी है, उसके तल्लुकात भी हुए हैं, तो वो रात को 2 बजे उसको रिहा कर दिया गया। अब इस सिलसिले में हम IG साहब से पूछेंगे, पता नहीं IG साहब के इल्म में ये वकूआ हो भी या ना हो, ये किसने इतनी मेहरबानी की है जरक खान के ऊपर कि उसको पर्चा होने के बावजूद रात के 2 बजे शख्सी जमानत पे छोड़ दिया गया। और इतनी बड़ी वारदात थी, इसकी तो नौकरी चली जानी चाहिए थी। और नौकरी तो जो पहले मैंने आपको बताया कि नौकरी जो इसकी डिप्टी रजिस्ट्रार के ओहदे पे लगी थी, तो वो जिस साहब ने, जो वेटरनरी काउंसिल के करता धरता बने हुए थे, उनका कहना था कि मुझ पे कातलाना हमला हुआ और फिर वो पिम्स में दाखिल थे, वहां पे इनका इंटरव्यू किया गया। क्या ऐसा हो सकता है कि एक तरफ उनका ये कहना था कि जनाब मुझ पे कातलाना हमला हुआ, मैं मौतो हयात की कश्मकश में मुब्तला था, पिम्स में दाखिल था, वहां पे 3 उम्मीदवारों को बुलाया गया, मौतो हयात की कश्मकश में 3 उम्मीदवारों को बुलाया गया, जिनमें से एक जरक खान थे। जरक खान को फिर इंटरव्यू में पास करार दिया गया और फिर एक ऐसे शख्स से उनका नोटिफिकेशन भी जारी करवाया गया जो पहले रिटायर शुदा थे। अब देखिए, पाकिस्तान में कानून नाम की जो चीज है वो सिर्फ गरीब आदमी और आम आदमी के लिए। गरीब आदमी अगर भर्ती होने के लिए चला जाए तो उसका मेरिट नहीं बनता, और अगर उसने कोई छोटी मोटी उससे गलती हो भी जाए तो कानून की तमाम दफात जो हैं वो गरीब आदमी पे लग जाती हैं। और यहाँ आप देखें कि जरक खान को गैर कानूनी तौर पे भर्ती किया गया और फिर जो इसकी मुतलका वजारत है उन्होंने कहा कि इसको फारग किया जाए। उसके ऊपर भी अब तक 2 लेटर उन्होंने लिखे, तो इसको अभी तक फारग नहीं किया गया। फिर इसके साथ साथ आप ये देखें कि इससे पहले जो है पिछले साल यानी 2024 में भी इन्होंने ये झंडे गाड़े थे, जाली गाड़ी के ऊपर रिवॉल्विंग लाइट लगाई थी। तो इसका जो भाई है उसने रूप धारा हुआ था डिप्टी चेयरमैन नैब का, रंगे हाथों पकड़ा गया। गाड़ी जो है वो थाने शिफ्ट हुई, झंडे वाली गाड़ी थी, उसके ऊपर सब्ज नंबर प्लेट लगे हुए थे, सब कुछ मौजूद था। लेकिन पुलिस ने पहले तो कहा, थाना I9 पुलिस ने, कि हम इसकी तफ्तीश करेंगे, कि जी हमें इतला मिली है कि ये वजीर मुमलिकत और वफाकी वजीर बन के भी वारदातें करता रहा है और जज बन के भी वारदातें करता रहा है। लेकिन फिर मामला आगे बढ़ा नहीं, क्योंकि चमक दिखा दी गई
اور یہاں بھی آپ دیکھیں کہ اب پہلے چھوٹا بھائی پکڑا گیا، بڑا بھائی جو ملازم ہے وہ پکڑا گیا۔ پھر ناظرین آپ کو یہ بھی دلچسپ اور بات بتاؤں، یہ پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل جو ہے، اس کے جو سربراہ ہیں ان کو پچھلے برس جو ہے چارسدہ پولیس نے ان کے دفتر سے گرفتار کیا اور متعلقہ تھانہ قصار پولیس کو ساتھ لے جا کے ان کو تھانے شفٹ کیا گیا۔ اور میں خود گیا اور وہاں پہ ان کے جو سربراہ ہیں وہاں پر موجود تھے، جو سرپرست بھی ہیں زرق خان کے، وہ موجود تھے۔ لیکن پھر رات کو چمک نے کام دکھایا، ان کو بھی چھوڑ دیا گیا۔ اس وقت جو ایس ایچ او تھے، میں نے ان کو کہا کہ جناب پرچہ درج تھا، چارسدہ پولیس آپ کو لے کے گئی، ویٹرنری کونسل کے صدر کو، سربراہ کو آپ نے کیسے چھوڑ دیا؟ تو انہوں نے کہا جی انہوں نے مچلکے جمع کروائے تھے۔ تو ناظرین آپ بھی جانتے ہیں، تمام وکلا برادری جانتی ہے، قانون سے دلچسپی رکھنے والے سب لوگ جانتے ہیں کہ مچلکے عدالتوں میں جمع ہوتے ہیں، تھانوں میں نہیں جمع ہوتے۔ اور پھر ایک اس کے اوپر اس وقت بھی یہ فراڈ کا کیس تھا، لیکن قانون مکڑی کا وہی جالا ہے جس کے بارے میں دانا لوگ کہتے ہیں، یہ مکڑی کا وہ جالا ہے جو پاکستان میں، جس میں بڑے مگرمچھ جو ہیں اس کو پھاڑ کے نکل جاتے ہیں اور غریب آدمی بیچارہ اس میں مکھی کی طرح پھنس جاتا ہے۔ اب پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل جو ہے، آپ دیکھیں یہ ملزمان کی ویٹرنری کونسل بن گئی ہے۔ ان کا جو سربراہ ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر ہے، ان کے جو ڈپٹی رجسٹرار ہیں اس کے اوپر یہ دوہرا اب چارج آ گیا۔ پہلے ان کی غیر قانونی بھرتی تھی اور اب ان کے اوپر یہ بھی الزام آ گیا کہ انہوں نے جناب اپنی گاڑی کا غیر قانونی استعمال کیا ہوا تھا اور کسی اور ادارے کے افسر بن کے وہ اس کو ڈرائیو کر رہے تھے۔ پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل سے میں نے جب بھی کہا کہ آپ اپنا موقف دیں، وہ موقف دینا نہیں چاہتے۔ زرق خان صاحب بھی اپنا موقف دینا چاہیں کہ ان کو کیوں پکڑا گیا ہے تو وہ بتا سکتے ہیں۔ اب اصول یہ ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی سرکاری ملازم کے خلاف جب ایف آئی آر ہو جائے تو اس کو معطل کر دیا جاتا ہے، کام سے روک دیا جاتا ہے۔ اس کو تو ویسے پہلے برطرف ہو جانا چاہیے تھا۔ جب متعلقہ وزارت نے، ان کی جو وزارت ہے، انہوں نے جب ان کو لکھا کہ یہ بھرتی غیر قانونی ہے، اس میں تمام قواعد و ضوابط کو پامال کیا گیا ہے، اس میں قانون کو نظر انداز کیا گیا ہے، لہٰذا زرق خان کی بطور ڈپٹی رجسٹرار ویٹرنری کونسل جو ہے بھرتی غیر قانونی ہے، اس کو فارغ کر دیا جائے۔ لیکن ان دونوں خطوط کو خاطر میں نہیں لایا گیا اور اس کو ابھی تک رکھا گیا۔ اور پھر پچھلے سال ان کے بھائی پکڑے گئے اور اس کو بھی سپورٹ ہی نہیں کی حاصل تھی، اور انہوں نے ایک خاتون کو ڈپٹی چیئرمین نیب بن کے ڈرایا دھمکایا تھا۔ اور اب زرق خان جو ہیں وہ انہوں نے وہی واردات کر ڈالی ہے، لیکن ابھی تک انہوں کی معطلی جو ہے وہ نہیں آئی، بلکہ اس معاملے کو چھپانے کی کوشش کی گئی۔ ہم نے تھانہ رمنا پولیس سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی پرچہ ضرور درج ہوا ہے، پرچے کی کاپی آپ ہمارے اس کے اوپر سکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ پرچہ تو ضرور درج ہوا ہے، لیکن ہم نے شخصی ضمانت پہ چھوڑ دیا۔ تو میں جناب آئی جی اسلام آباد سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ 420 کا مقدمہ ہو، ایک سرکاری ملازم گرفتار ہو جائے تو کیا قانون اجازت دیتا ہے کہ رات کے وقت اس کو ایس ایچ او شخصی ضمانت دے دے، یا پھر بتایا جائے کہ اس قسم کے مقدمات میں بندہ گرفتار ہو جائے تو اس کا کیا ریٹ ہے، تاکہ ہر آدمی کو پتا ہو کہ اس کا کیا ریٹ ہے؟ کیونکہ بعض اوقات پھر عزت بیزتی کا مسئلہ ہوتا ہے، تو لوگ اپنا گھر بیچ کے بھی عزت تو بچا سکیں۔ ان کو پتا ہو کہ جی اگر آپ نے رات کو گھر واپس آنا ہے تو اتنے پیسے آپ پولیس کو دیں متعلقہ تھانے میں، تو آپ گھر جا سکتے ہیں۔ تو میں آئی جی صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کروائیں کہ ڈپٹی رجسٹرار ویٹرنری کونسل، جو کہ پہلے ہی ان کی بھرتی بھی غیر قانونی ہے اور اب جو انہوں نے واردات کی ہے، تو ان کو رات کے وقت کس نے چھوڑ دیا؟ تو قانون کی یہ خلاف ورزی ہوئی، 420 کے مقدمے کے باوجود ان کو چھوڑ دیا گیا۔ اور پھر تھانہ I-9 پولیس سے پوچھیں کہ پچھلے برس اسی کے چھوٹے بھائی کے خلاف جو مقدمہ ہوا تھا اس کا ضمنیوں میں کیا لکھا گیا ہے، کیونکہ مجھے تو پتا ہے کہ واردات پھر نچلی سطح پہ ہو جاتی ہے چمک دیکھ کے۔ اسلام آباد پولیس ہو یا پنجاب پولیس یا پورے پاکستان کی پولیس، جو بھی ایف آئی آر ہوتی ہے اس کے بعد یہ دیکھتے ہیں کہ پارٹی کیسی ہے، پارٹی سے کتنا مال مل سکتا ہے، چمک کتنی ہو سکتی ہے، اور اس معاملے میں بھی یہی ہوا ہے۔ تو ناظرین اس کا فالو اپ بھی آپ کو ضرور دوں گا کہ زرق خان اب نیکسٹ کیا کرنے جا رہے ہیں، زرق خان کو معطل کیوں نہیں کیا گیا۔ آئی جی صاحب کا میں موقف جاننے کی بھرپور کوشش کروں گا کہ اس کو کس قانون کے تحت شخصی ضمانت پہ رہا کیا گیا۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔